पढ़ कर तो जरा देखो एक बार अवधनामा। नाज़रीन आदाब, 22 मई 2020 मुताबिक 28 रमज़ानुल मुबारक के अवधनामा अखबार के साथ मैं मूसी रज़ा आपका खैर मक़दम करता हूँ। क़ब्ल इसके कि नाज़रीन को अहम ख़बरों से रूशनास कराएँ, हमें यह ख़बर देते हुए निहायत अफसोस हो रहा है कि आज बरोज़ जुमेरात बुज़ुर्ग आलिम दीन और मोतबर अदीब मौलाना सैयद हसन अब्बास फ़ितरत का इंतकाल हो गया है। अवधनामा ने मौलाना हसन अब्बास फ़ितरत के इंतकाल पर सफ़ा नंबर 8 खुसूसी तौर पर शाये किया है। इस खुसूसी सफ़े को पढ़ने के लिए अवधनामा की वेबसाइट www.awadhnama.com पर विज़िट करके ई पेपर पर क्लिक करें। इसके अलावा नाज़रीन की सहूलत के लिए पूरे सफ़े को मुकम्मल तौर पर इसी वीडियो के अगले हिस्से में रिकॉर्ड किया गया है, जिसे आप ज़रूर समाअत फरमाएं ताकि मौलाना हसन अब्बास फ़ितरत मरहूम की शख्सियत व खिदमात के अलावा उनके रफ़क़ा व मशाहीर ज़माना के तासुरात से आशना हो सके। आइए सफ़े अव्वल का आगाज़ करते हैं। सफ़े अव्वल की शाह सुर्खी है, सुपर साइक्लोन अम्फान का कहर, 72 अफराद हलाक। वज़ीर आला ममता बनर्जी के मुताबिक अम्फान तूफ़ान की वजह से 72 अफराद की मौत हो गई है। उन्होंने बताया कि कलकत्ता समेत रियासत के मुख्तलिफ इलाकों में तूफ़ान की वजह से होने वाला नुकसान हमारे अंदाजे से कहीं ज़्यादा है। ममता बनर्जी ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से इलाका सुंदरबन आने की अपील करते हुए कहा है कि हमारे लिए ये मुसीबत की घड़ी है, हमें मिलजुल कर काम करने की ज़रूरत है। इस पर वज़ीर आज़म ने भरोसा दिलाया कि इस बुरे वक्त में पूरा मुल्क बंगाल के साथ खड़ा है। वज़ीर आला ममता बनर्जी ने तूफ़ान में अपनी ज़िंदगी खोने वाले के अहले खाना को 2.5 लाख रुपए बतौर मुआवजा दिए जाने का ऐलान भी किया है। उत्तर प्रदेश शिक्षा मित्र भर्ती मामला भी इसी सफ़े पर नुमाया है, जिसमें उत्तर प्रदेश प्राइमरी टीचर भर्ती मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ शिक्षा मित्रों की अपील की समाअत के दौरान पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने अर्जी खारिज करने का ज़बानी हुक्म सुना दिया, लेकिन कुछ कानूनी पहलुओं पर तवज्जो दिलाए जाने के बाद समाअत फिर से शुरू कर दी और रियासती हुकूमत को नोटिस जारी करते हुए उसके जवाब के लिए 14 जुलाई तक का वक्त मुअय्यन कर दिया। चीन की सरहद पर हिंदुस्तानी फौज पूरी जिम्मेदारी से काम कर रही है की सुर्खी में अखबार लिखता है, हिंदुस्तान ने चीन के हिंदुस्तानी फौज पर सिक्किम और लद्दाख में हकीकी कंट्रोल लाइन अबूर करके सरगर्मियां अंजाम देने के इल्जामात को मुस्तरद कर दिया है और कहा है कि हिंदुस्तानी फौज सरहदी इंतजामात के सिलसिले में बड़ी जिम्मेदारी से काम करते हुए मुल्क की खुद मुख्तारी और सरहदों की हिफाजत कर रही है। अब काउंटर और एजेंटों के जरिए रेल टिकट की बुकिंग होगी। खबर के तहत अखबार लिखता है, मुल्क में जारी कोरोना वायरस और लॉकडाउन के दरमियान हिंदुस्तानी रेलवे ने 1 जून से मुसाफिरों के लिए 200 ट्रेनें चलाने का फैसला किया है। इसके लिए टिकटों की बुकिंग आज यानी जुमेरात से शुरू हो गई है। जारी एक नोटिफिकेशन में कहा गया है कि काउंटरों और एजेंटों के जरिए टिकट बुकिंग हो सकेगी। ये बुकिंग काउंटर्स कल यानी 22 मई बरोज़ जुमा से खुलेंगे। इन खबरों के अलावा शाया खबरों की सुर्खी इस तरह है, सिर्फ 1/3 परवाज़ें शुरू होंगी, हवाई अड्डों पर कम से कम 2 घंटे पहले पहुंचना ज़रूरी, आरोग्य सेतु ऐप का इस्तेमाल लाजमी। अहम मुद्दों पर अपोजिशन की मीटिंग आज। आलमी सफ़े का आगाज़ फ़िलिस्तीनी सदर के बयान से हो रहा है, जिसमें उन्होंने इसराइल की जानिब से मकबूजा मगरबी किनारे के बड़े हिस्से को इल्हाक करने के मंसूबे पर इसराइल और अमरीका के साथ सिक्योरिटी समेत तमाम मुआहदे मनसूख कर दिए हैं। उन्होंने कहा है कि इसराइल को अब आलमी बरादरी के सामने काबिज़ की हैसियत से अपनी जिम्मेदारियाँ उठाना पड़ेंगी। उन्होंने ये भी ऐलान किया कि फ़िलिस्तीन बतौर रुकन रियासत बैनुल अक़वामी तंजीमों में शामिल होने के लिए अपनी मुहिम को तेज़ करेगा और इससे अमरीकी दिफा की मुखालिफत की जाएगी। खबर से मुंसलिक बॉक्स में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी का बयान भी शाया हुआ है, जिसमें उन्होंने फ़िलिस्तीनी इंतज़ामिया के सदर महमूद अब्बास से होने वाली टेलीफोनिक गुफ्तगू में कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा का फ़िलिस्तीन के बारे में वही पुराना मौक़िफ़ है कि फ़िलिस्तीन का मसला आलमी करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। सफ़े की दूसरी सुर्खी है, यौमुल क़ुद्स शैतानी वायरस से दुश्मनी और बेजारी का दिन है। खबर के मुताबिक आलमी फोरम बराए तक़रीब मज़ाहिब इस्लामी के सेक्रेटरी जनरल ने सहूनी हुकूमत को कोरोना वायरस से तशबीह देते हुए कहा कि इस साल यौमुल क़ुद्स के मौके पर दुनिया के मुसलमान इस शैतानी वायरस से सख्त दुश्मनी और बेजारी का ऐलान करें। इस मौके पर ईरानी सुप्रीम लीडर अयतुल्लाह ख़ामनेई का खिताब ईरान के वक्त के मुताबिक दिन में 12 बजे, पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक 12:30 बजे और हिंदुस्तान के वक्त के मुताबिक दोपहर 1 बजे उर्दू तर्जुमे के साथ सहर उर्दू टीवी चैनल से बराह रास्त नश्र किया जाएगा।
یوم القدس سے متعلق ایک اور خبر اسی صفحے پر شائع ہوئی ہے، جس میں روس کے انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز کونسل کے ممبر نے فلسطین پر قبضے کی مذمت کرتے ہوئے کہا، ہمارا ماننا ہے کہ فلسطین کی سرزمین میں رہنے والے تمام افراد کو امن اور سکون کے ساتھ رہنے دیا جانا چاہیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بیت المقدس کا تعلق کسی خاص قوم سے نہیں ہے، بلکہ وہ تمام ابراہیمی مذاہب سے تعلق رکھتا ہے اور تمام مسلمانوں کو بیت المقدس میں آزادانہ طور پر نماز پڑھنے کا حق حاصل ہونا چاہیے۔ طالبان کے سپریم لیڈر کا مخالفین کے لیے عام معافی کا اعلان کی سرخی کے تحت اخبار لکھتا ہے، افغان طالبان کے سپریم لیڈر ملا ہیبت اللہ نے دشمنی ترک کرنے کی شرط پر اپنے مخالفین کے لیے عام معافی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ معاشرے کے ہر مرد اور عورت کو اس کا حق دیا جائے گا۔ طالبان کے قائد نے کہا ہے کہ ہم ہر ایک پر زور دیتے ہیں کہ اپنی مخالفت ترک کر کے معافی سے مکمل فائدہ اٹھائیں، جو ملک کے ہر باشندے کی خواہش ہے۔ زلمے خلیل زاد کے بیان کو بھی اودھنامہ نے نمایاں طور سے شائع کیا ہے، جس میں انہوں نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ امن کے لیے افغانستان میں تمام فریقین کی جانب سے تشدد ختم کیا جانا چاہیے۔ واضح ہے کہ اس سے قبل انہوں نے کابل میں افغان صدر اشرف غنی اور ان کے سابق حریف عبداللہ سے بھی ملاقات کی تھی۔ اخبار نے اسی خبر کے باکس میں طالبان کے ترجمان ذبی اللہ مجاہد کا بیان بھی شائع کیا ہے، جس میں انہوں نے پروان کی مسجد پر ہونے والے حملے میں اپنے ملوث ہونے کا انکار کیا ہے۔ واضح ہے اس حملے میں 8 نمازی جاں بحق اور 12 زخمی ہوئے تھے۔ ان خبروں کے علاوہ کورونا وبا میں کمی کے سبب زندگی معمول پر آ رہی ہے، لیکن معمول کے معنی بدل رہے ہیں، اور شمالی وزیرستان میں ویڈیو لیک ہو جانے کی وجہ سے غیرت کے نام پر 2 خواتین کو قتل کرنے والا مبینہ ملزم گرفتار، خبریں بھی اسی صفحے پر نمایاں ہیں۔ ریاستی صفحے کی پہلی سرخی میں مولانا صفی حیدر کا بیان، بیت المقدس کی بازیابی مسلمانوں کا اولین فریضہ، شائع ہوا ہے۔ تفصیلی خبر میں مولانا نے کہا ہے کہ بیت المقدس ہمارا قبلہ اول ہے، مسجد الحرام اور مسجد النبی کے بعد یہ اسلام کی سب سے زیادہ باعظمت مسجد ہے۔ انہوں نے قرآن و حدیث کی روشنی میں اس کی اہمیت کو واضح کرنے کے علاوہ وہاں کے حالات پر گفتگو کرتے ہوئے کہا، جہاں ایک جانب بیت المقدس کی حرمت پامال ہو رہی ہے تو دوسری جانب وہاں کے باشندوں کے خون سے زمین کا رنگین ہونا جاری ہے۔ مولانا نے آیت اللہ العظمی امام خمینی کا ذکر کرتے ہوئے کہا کہ اسلامی انقلاب کی کامیابی کے بعد انسانیت کے دشمنوں سے اظہار بیزاری اور مظلوموں کی حمایت کی خاطر امام خمینی نے ماہ رمضان المبارک کے آخری جمعے کو یوم قدس کا نام دے دیا تھا، تاکہ ظالموں کا ظلم دنیا پر آشکار ہو اور مظلوم اپنے کو تنہا نہ سمجھے۔ آخر میں انہوں نے بارگاہ معبود میں دعا کی ہے کہ بیت المقدس کو آزاد اور وہاں ڈٹ کر رہنے والے جن کو ظالموں نے آوارہ وطن کر دیا ان کی مدد فرمائے۔ اسلامک سینٹر میں آن لائن قرآنی محفل کا انعقاد ہوا کی سرخی کے تحت اخبار لکھتا ہے، اسلامک سینٹر آف انڈیا فرنگی محلی نے عالمی وبا کورونا وائرس سے متاثر اس اضطراری دور میں آن لائن قرآنی محفل کا انعقاد کیا۔ سینٹر کے شعبہ قرآنی مطالعات سے منسلک مولانا شیخ ظفر الدین ندوی، سابق خطیب و امام جامع مسجد تبوک سعودی عرب، قاری طریق الاسلام اور قاری عبدالحی رشید فرنگی محلی متعلم درجہ ششم لامارٹینیر کالج نے قرآن کریم کے 2 پاروں کی یومیہ تلاوت کی، جس کو اسلامک سینٹر کے فیس بک پیج سے براہ راست نشر کیا گیا۔ اسی صفحے پر حزب مخالف لیڈر رام گووند چودھری کے بیان کو بھی شائع کیا ہے، جس میں انہوں نے پریشان مزدوروں کی گھر واپسی کے معاملے میں حکومت ہند اور یوپی حکومت کے رویے کو جرمن ہٹلر ایڈولف سے تشبیہ دی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ حکومت ہند اور ریاستی حکومتوں کا مزدوروں کے تئیں فی الحال رویہ ایڈولف ہٹلر جیسا ہے، جو کسی قیمت پر برداشت کرنے کے قابل نہیں۔ خاندان اجتہاد کی ممتاز شخصیت سید ثابت حسین کے انتقال کی خبر بھی اسی صفحے پر نمایاں ہے۔ ان کی میت ان کے فرزند دہلی سے یہاں لائے اور مرحوم کے مورث اعلیٰ کے امام باڑے غفران ماہ میں ان کی تدفین عمل میں آئی۔ صفحے کے ذیلی حصے میں لاک ڈاؤن سے متعلق خبر شائع ہوئی ہے، جس کے مطابق یوپی میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں 249 نئے معاملے سامنے آئے ہیں۔ پورے صوبے میں مریضوں کی تعداد بڑھ کر اب 5175 ہو گئی ہے، جبکہ آدھے سے زیادہ 3066 مریض اب تک ٹھیک بھی ہو چکے ہیں، جبکہ یوپی میں کورونا کی زد میں آنے سے ہلاک شدگان کی تعداد اب 127 ہو گئی ہے۔ شہر لکھنؤ کی بات کی جائے تو ڈی ایم نے کچھ بازاروں کو نہ کھولے جانے کے احکامات جاری کیے، جس کی پابندی کرتے ہوئے شہر کے اہم بازار امین آباد، نذیر آباد، نخاس اور چوک علاقہ لاک ڈاؤن میں پوری طرح سے بند رہے۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ بازاروں کو کھول دیا جاتا تو ایک ساتھ بازاروں میں آنے والی لاکھوں لوگوں کی بھیڑ سے کورونا کا خطرہ مزید بڑھ جاتا۔ 7 دن پہلے گھر سے لاپتہ ہوئے 11 سالہ ایان کی خبر کو بھی نمایاں طور پر شائع کیا ہے، جس کے مطابق مفتی گنج کے 11 سالہ ایان رضوی کی لاش پولیس نے برآمد کر لی ہے۔ ایس ایس آئی مصاحب حسین نے بتایا کہ ایان کا قتل اس کے گھر بجلی ٹھیک کرنے والے سمیل حسن نے کیا ہے۔ اس نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ جب وہ ایان کے گھر جاتا تھا تو ایان اسے پریشان کرتا
کرتا تھا اور اسی وجہ سے ایک دن پتنگ دلانے کے بہانے وہ ایان کو مہتاب باغ لے کر گیا اور اس کا گلا دبا کر لاش کو مہتاب باغ میں بنے ایک زیر تعمیر مکان میں چھپا دیا تھا۔ ملزم ابھی پولیس کی حراست میں اور کارروائی جاری ہے۔ اور اب شرعی سوال و مع جواب قارئین کی نظر ہے۔ سوال ہے، جو رقم زکوٰۃ کی واجب ہوئی ہے اگر اس سے زیادہ خرچ ہو جائے تو اس زائد خرچ شدہ رقم کو آئندہ سال زکوٰۃ میں جوڑ سکتے ہیں یا نہیں؟ جواب ہے، اگر زائد رقم کو زکوٰۃ کی نیت سے دی گئی ہے تو وہ آئندہ سال کی زکوٰۃ میں شامل کر سکتے ہیں۔ صفحے کے بالا حصے پر معید رہبر کے قطعات بھی شائع ہوئے ہیں، جس میں سے ایک قطع ناظرین کی خدمت میں پیش ہے۔ یا خدا رحم و کرم کی وہ گھٹائیں برسا، ختم انسانوں کا حالات پہ رونا ہو جائے، یہ دعا کرتے ہیں ہم امن کی خاطر رہبر، کاش اس ملک میں نفرت کو کورونا ہو جائے۔ عاشورہ اور چہلم کربلا میں عراق، ایران اور شام کے لیے قافلوں کی روانگی 2 جون سے 4 اکتوبر تک۔ رابطہ کریں الجواد ٹورز۔ مہدی ٹور اینڈ ٹریولز نے کورونا کے سبب اپنے کسی پیکیج کا اعلان تو نہیں کیا ہے، لیکن اپنے اشتہار کو جاری رکھتے ہوئے ماہ رمضان کی مناسبت سے قارئین کے لیے رمضان کی دعا کو اپنا اشتہار بنایا ہے۔ ایران، عراق اور شام کے لیے قافلوں کی روانگی 1 جون سے۔ رابطہ کریں کاروان عسکری جی بی ٹورز اینڈ ٹریولز۔ ناظرین آداب، اودھنامہ کے سیاسی، ادبی اور مذہبی مضامین کی تلخیص اور تعارف کے ساتھ میں ہارون رشید آپ کی خدمت میں۔ اودھنامہ کے ادارتی صفحے پر پروفیسر اسلم جمشید پوری کا مضمون ہے، جس کا عنوان ہے ہاشم پورہ میرٹھ قتل عام کے 33 سال بعد 22 مئی رمضان اور جمعۃ الوداع، لاک ڈاؤن اور مسجد ویران، جس میں آپ لکھتے ہیں کہ سیشن کورٹ کے فیصلے کے بعد ہاشم پورہ کانڈ کے پہلے باب کا خاتمہ ہو گیا ہے، جیسا کہ متوقع تھا۔ اس کے بعد سیاسی جماعتوں نے اپنے اپنے ڈھنگ سے اسے بھلانے کی کوشش کی ہے، فیصلے کے خلاف اپیل کر دی گئی ہے اور اگلے کچھ سالوں کے لیے انتظار کا ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ افسوس یہی ہے کہ ہندوستانی حکومت نے ابھی تک آزادی کے بعد کے اس سب سے بڑے حراستی قتل عام کو ایک چنوتی کے روپ میں نہیں لیا۔ یہ ایک ایسا مسئلہ تھا جس پہ ملک کے سارے اسٹیک ہولڈر سیاسی لیڈرشپ، نوکرشاہی، پولیس، میڈیا، عدلیہ ناکام اور بے بس ثابت ہوئے۔ اسے ہندوستانی جمہوریت کے سیکولر کردار کے لیے سب سے بڑے خطرے کے روپ میں لیا جانا چاہیے تھا، لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہوا۔ دوسرا مضمون سید انور ظہیر رہبر برلن جرمنی کا بعنوان کورونا وائرس قصوروار کون ہے میں آپ لکھتے ہیں کہ ساری سازشی تھیوریاں پیش کرنے والے دنیا کے ہر بڑے اور چھوٹے امکانات پر اپنی نظر رکھتے ہیں۔ اس ساری تھیوری میں ان کا مفاد یہ ہوتا ہے کہ ان کے سانچے میں کیا فٹ بیٹھ رہا ہے۔ بعض لوگ اسی ساری سازشی تھیوری دیکھ کر جو سمجھ رہے ہیں لگتا ہے کہ وہی سچ ہے کہ کورونا کی سازش بھی دراصل انہی سازشی نظریات پیش کرنے والوں کی ایک سازش ہے، اور وہ جان کر نظریات کے سیلاب میں انسانیت کو الجھانے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ ہمیشہ کی طرح اصل کہانی لوگوں کی نظر سے دور ہی رہے۔ صفحہ 5 پر آج آیت اللہ سید حامد الحسن کی مسلسل تحریر قرآن کریم انسان اور انسانیت کی قسط نمبر 106 کے تحت امن و صلح اور اصلاح کی دوسری قسط شائع ہوئی ہے۔ آپ لکھتے ہیں کہ یہ مضمون جب قارئین کرام کی نظروں کے سامنے ہوگا اس دن جمعہ ہوگا، اور اس ماہ رمضان کا آخری جمعہ یعنی جمعۃ الوداع۔ کمسنی سے اسے ہم ہر ماہ رمضان میں اہم جانتے رہے ہیں، لیکن عظیم المرتبت ہستی آیت اللہ عظمی المرحوم السید روح اللہ الخمینی رحمۃ اللہ علیہ نے اسے اسرائیلی مظالم کے مقابل یوم القدس قرار دے کر تمام حق پسند دنیا کو ایک مرکز پر آ جانے کا موقع فراہم کیا، اور جو بھی مسلمان اس دن کسی بھی طرح کے احتجاج سے خود کو دور رکھیں اسے خود اس کی اپنی معاشرتی زندگی میں ذلت اور شرمندگی کا احساس ضرور رہے گا۔ آپ اپنے مضمون میں بیت المقدس کے تاریخی پس منظر کو قدر تفصیل سے لکھنے کے بعد بھی لکھتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں کہ ہم بیت المقدس کے بارے میں سب کچھ کہہ سکیں، لیکن وہ گھر جسے حضرت ابراہیم اور حضرت سارہ اور حضرت اسحاق اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے دور سے ایک عظمت ملنا شروع ہوئی، اور حضرت مریم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زمانہ آنے کے بعد اس کی عظمت تمام عالم میں تسلیم شدہ ہے، جو ہمارا مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، اس کا تقابل کسی بھی طرح خانہ کعبہ سے کرنا اس لیے ضروری نہیں کہ دونوں گھر اللہ کے ہیں، بس اتنا فرق ضرور ہے کہ اس نے خانہ کعبہ کے لیے کہا ان اول بیت، یعنی پہلا گھر روئے زمین پر پہلا گھر خانہ کعبہ ہے، لیکن وہ گھر کے جس کے چاروں طرف ان انبیاء کے نقوش ہوں وہ بھی تمام عالم اسلام کے لیے کتنا مقدس ہوگا۔ اسی جگہ محراب علی، اسی میں حجرہ مریم، 40 پیغمبروں کے حجرے، اسی میں حضرت عیسیٰ کی جس جگہ ولادت ہوئی، حضرت مریم کے والدین کے روضے، مقام صلیب، وہ جگہ جہاں یہودیوں نے اپنے خیال میں حضرت عیسیٰ کو پھانسی دی تھی جبکہ اللہ نے انہیں عرش کی بلندیوں پر اٹھا لیا، ان کی شبیہ وہاں چھوڑ دی گئی۔ اسی قدس کے قریب جبل طور یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے تاریخی جگہ، اسی میں
इराक सुलेमान, इसी में वो जगह जिसके लिए कुरान ने कहा सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दी, जहां से हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को मेराज हुई। हमारे नजदीक दुनिया के वो तमाम मज़ाहिब के लोग जो बैतुल मुक़द्दस से अपनी रूहानी वाबस्तगी रखना चाहते हैं तो उनको इसका हक मिलना ही इंसानी शराफत कही जाएगी। हम हुकूमत इसराइल से भी कहेंगे कि आप हजरत इब्राहिम के वक्त से खुद आपकी अपनी मुरतब की हुई तारीख देखें तो आप भी यही फैसला करेंगे कि यरूशलेम सबकी अकीदतों का मरकज था और उसे रहना चाहिए। बैतुल मुक़द्दस के हुदूद में जिसका जहां जो हक है वो उसे देना ही सही अदल और सही इंसाफ होगा। नाज़रीन इकराम, खुसूसी सफ़े पर आज यौमुल कुद्स के ताल्लुक से मज़ामीन शाये हुए हैं। मौलाना सैयद अली हाशिम आबिदी अपने मज़मून यौम कुद्स ज़ालिमों से नफरत और मजलूमों की हिमायत का दिन में लिखते हैं कि आलम इंसानियत को उमूमन और आलम इस्लाम को खुसूसन रहबर कबीर इंक़िलाब हज़रत आयतुल्लाह अल-उज़्मी आका सैयद रूहुल्लाह मूसवी खुमैनी क़द्दसर्रहू के ऐलान पर लब्बैक कहते हुए इस दिन ज़ालिम आलमी साम्राज्य अमरीका और इसराइल बरताया के खिलाफ एहतिजाज और मजलूमीन से इजहार हमदर्दी करना चाहिए। यौम कुद्स ज़ालिमों से नफरत और मजलूमों से हमदर्दी का दिन है। दूसरा मजमून आदिल फराज का बउनवान फलस्तीन पर आलम इस्लाम की बेहिसी और इस्तेमारी मंसूबागिरी है, जिसमें फाजिल मजमून निगार लिखते हैं कि फलस्तीन की आजादी और खुद मुख्तारी के लिए पूरी दुनिया में तने-तनहा ईरान ही है जो मुख्तलिफ तरीकों से सदाए एहतिजाज बुलंद करता है। रहबर कबीर इमाम खुमैनी ने फलस्तीन की आजादी और खुद मुख्तारी का जो ख्वाब देखा था उसे शर्मिंदा ताबीर करने के लिए ईरानी कौम ने अपनी पूरी तवानाई के साथ काम किया है और बेशुमार कुर्बानियां पेश की हैं। रहबर इंक़िलाब इस्लामी आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामेनी हमेशा फलस्तीन के मजलूमों की हिमायत में सीना सिपर रहे हैं, मगर आलम इस्लाम की सवालिया खामोशी और बेहिसी बैतुल मुक़द्दस और फलस्तीन की आज़ादी की राह में रुकावट है। इसी ताल्लुक से एक मुख्तसर मजमून मुजाहिद आलम रिजवी का है जिसका उन्वान है फलस्तीन और इनकलाब की आहट। लिखते हैं कि इनकलाब इस्लामी ईरान ने फलस्तीनी इंतिफाजे में नई जान डाल दी। चुनांचे नौबत ये आन पहुंची है कि अब इसराइल नील ता फुरात वाला नारा बौखलाहट में भूल गया है या फिर मसलहतन भूल बैठा है। इतना जरूर है कि आज इसराइल गासिब अपने तमाम वसाइल इम्कानात और बैन अल अक़वामी तंजीमों की जानिबदारी और आलमी मीडिया पर कंट्रोल रखने के बावजूद पूरी दुनिया में साजिशी जहनियत, जुल्म और बर्बरी और बच्चों के कातिल के नाम से जाना जा रहा है, जो एक ऐसे तूफान की अलामत है जिसकी तेज तुंद हवाएं इसराइल को उड़ाकर नेस्त नाबूद कर देंगी। वो लिखते हैं कि अब वो दिन दूर नहीं जब मजलूम फलस्तीनी मुसलमानों का खून रंग लाएगा और मस्जिद अक्सा में दुनिया भर के मुसलमान नमाज शुक्राना अदा करेंगे इंशाअल्लाह। एक मुख्तसर तरीन वक्फे के बाद हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। Ruzi's Paradise brings you the biggest offer this Ramzan. You can now shop for Eid even in this lockdown. Suits will be available at your doorsteps. So do not panic and book now on WhatsApp. Contact 9369847771. Home delivery available. नाजरीन आदाब, अवधनामा के सफ़ा नंबर 9 के साथ मैं मजहर हुसैन आपका खैर मकदम करता हूँ। मजदूरों की बसों को रोका जाना अफसोसनाक। संभल जिला कांग्रेस ने एसडीएम के तवस्सुत से रियासती गवर्नर को इरसाल किया मेमोरेंडम। पीएनएन जिला और शहर कांग्रेस की जानिब से एक मेमोरेंडम एसडीएम राजेश कुमार को पेश किया, जिसमें कहा गया है कि लॉकडाउन की वजह से सड़कों पर अपने घरों को वापस जाने वाले मुंतजिर मजदूरों के लिए बसों को रोके जाने का कदम काबिले मजम्मत है। मेमोरेंडम में बताया गया है कांग्रेस रहनुमा प्रियंका गांधी के जरिए रियासती हुकूमत को एक खत लिखकर मांग की गई थी कि बेहाल मजदूरों को उनके घरों तक पहुँचाने के लिए कांग्रेस को 1000 बसों की इजाजत दी जाए, जो रियासती हुकूमत ने टालमटोल के बाद दी थी, मगर जब वो रवाना हुई तो उन्हें रोक दिया गया और मामूली बात पर तमाम बसें इसी तरह खड़ी रह गईं और इसके खिलाफ एहतिजाज करने वाले कांग्रेस के रियासती सदर को गिरफ्तार भी किया गया। हुकूमत का ये कदम भी आमरानी ज़हनियत की अक्कासी करता है। उन्होंने मांग की है कि मजदूरों की वापसी के लिए कांग्रेस के जरिए चलाई गई बसों को हरी झंडी दी जाए। हसरत उन गुंचों पर है जो बिन खिले मुरझा गए। कोपागंज के 2 तलबा समेत 3 अफराद की सड़क हादसे में हुई मौत पर मौलाना इब्ने हसन मौलवी का इजहार ताज़ियत। ये खबर इंतहाई रंजोगम के साथ सुनी गई कि गुज़िश्ता मंगल के रोज 19 मई आजमगढ़ के करीब कोपागंज महल्ले फुलैलपुरा के रहने वाले 2 तालिब इल्म समेत 3 अफराद की निहायत दर्दनाक सड़क हादसे में मौत वाक़ हो गई, जिसके सबब मुख्तलिफ मदारिस व मकातिब व इल्मी और मजहबी हलकों में रंज गम का माहौल छा गया। अगर अमरोही के 23वीं यौम वफात पर ऑनलाइन जिक्र मासूमीन। अमरोहा बुजुर्ग शायर अलहाज अली मुंतजब नकवी मरहूम अगर अमरोही की 23वीं बरसी के मौके पर मौलाना तनवीर हुसैन फाउंडेशन की जानिब से एक ऑनलाइन महफिल बाउनवान जिक्र मासूमीन मुनक्किद हुई। याद रहे कि अलहाज मोहम्मद अली मुंतजब नकवी अगर अमरोही मरहूम इमामुल मुदारिस इंटर कॉलेज अमरोहा में हेड क्लर्क और जनाब मुंतजिर
काजिम अमरोही के शागिर्द थे। आपने 24 रमजान उल मुबारक 1417 हिजरी मुताबिक 3 फरवरी 1997 को 84 बरस की उम्र में इंतकाल किया। नमूने की तफ्तीशी रिपोर्ट में 15 अफराद की कोरोना रिपोर्ट मुस्बत पाई गई। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट नागेंद्र प्रसाद सिंह ने बताया कि 163 अफराद की 15 और 16 मई 2020 को नमूने चेक के लिए गोरखपुर लैब में भेजा गया था, जिनकी टेस्ट रिपोर्ट मौसूल हुई है। तफ्तीशी रिपोर्ट में 15 अफराद की रिपोर्ट मुस्बत पाई गई है, बाकी 148 अफराद की टेस्ट रिपोर्ट मनफी मौसूल हुई है। दिल्ली से आने वाले मजदूरों को मकामी स्कूल में किया गया क्वारंटीन। संभल महकमे सेहत की टीम ने महल्लों में बाहर से आने वालों की जानकारी के लिए चलाई मुहिम। PNN पंजाब, राजस्थान, मुंबई और दिल्ली से आने वाले मजदूरों की तलाश जारी है। महकमा सेहत की टीम के लोग गली गली और महल्ले में जानकारी ले रहे हैं कि कहीं कोई शख्स तो बाहर से नहीं आया है। इसी दौरान आज दिल्ली से ट्रक में बैठकर काफी मजदूर संभल पहुंचे, जिन्हें पुलिस ने रास्ते में रोक लिया और अस्पताल ले गए, जहां उनकी थर्मल स्कैनिंग की गई। जांच के लिए नमूने भी भेज दिए गए हैं। 1 दर्जन से ज्यादा मजदूरों को मकामी स्कूल में बनाए गए क्वारंटीन सेंटर में रखा गया है। प्रयागराज 21 मई कोरोना भुखमरी और बेरोजगारी की मार झेल रहे मुहाजिर मजदूरों का करोड़ों की तादाद में नकल मकानी सदी की सबसे बड़ी आफत है। लोकतांत्रिक जनता दल के सूबाई सदर जुबैर अहमद कुरैशी ने प्रेस को भेजे अपने बयान में यह ख्याल इजहार किए। जुबैर ने कहा कि इख्तिसादी निजाम का महवर समझे जाने वाला ये तबका मुल्क का बेशकीमती असासा है, लेकिन बीजेपी हुकूमत के गैर इंसानी सलूक से तकरीबन 20 करोड़ आबादी वाला ये तबका आज हजारों किलोमीटर पैदल चलकर भूख और सड़क हादसे का शिकार होकर दम तोड़ रहा है। उन्होंने कहा कि दिल हिला देने वाली इस आफत को भी मरकजी और रियासती हुकूमत गूंगी बहरी बनकर तमाशा देखने का काम कर रही है। मशहूर आलिम दीन हसन अब्बास फितरत मरहूम के इंतकाल पर अवधनामा में शाये खुसूसी सफ़ा 8 के साथ मैं मुसी रज़ा एक बार फिर आपकी खिदमत में। नहजुल बलागा में हज़रत अली अलैहिस्सलाम का कौल है कि लोगों के दरमियान ऐसे रहो कि अगर मर जाओ तो तुम पर रोएं और अगर ज़िंदा रहो तो तुम्हारे मुश्ताक हो। बिलाशुबा मौलाना हसन अब्बास फितरत मरहूम की शख्सियत ऐसी ही सिफ़ात की हामिल थी कि जब तक वो इस दुनिया में रहे लोग इश्तियाक़ दीदार में तूलानी सफ़र की ज़हमतें उठाना भी गवारा कर लेते, और अब जबकि उन्होंने अपने रब से मुलाकात करने के लिए रख्ते सफ़र बांध लिया तो न जाने कितने चश्मे मरदुम के बांध टूट गए और क़ुलूब का रंज व गम आंसुओं की शक्ल इख्तियार करके रीश व रुखसार को तर कर गया। मुल्क के हालात ने बहुत कम लोगों को उनके आखिरी दीदार का मौका दिया और बाकी आइज़ा व अक़रबा ने अपने हुस्न तसव्वुर में तस्वीर हसन को उभारते हुए उन्हें अलविदा कहा। मौलाना ने आज पूना में इस फ़ानी ज़िंदगी की आखिरी सांस ली और दायमी आखिरत के सफ़र का आगाज़ किया। मरहूम की तदफीन देर रात पूना वाक़ कब्रिस्तान जन्नताबाद में हुई। पूना में इमाम जुमा मौलाना कुमैल असगर के मुताबिक मौलाना हसन अब्बास फितरत गुज़िश्ता चंद दिनों से अलील थे। आज दोपहर हालत ज़्यादा ख़राब होने पर अस्पताल ले जाते वक्त इंतकाल हो गया। उनके इंतकाल पर अपने मुल्क हिंदुस्तान के अलावा ईरान, इराक़, जर्मनी, नार्वे, पाकिस्तान, अमरीका समेत कई ममालिक के मजहबी, तालीमी, अदबी हलकों में गम की लहर दौड़ गई और सोशल मीडिया पर भी ताज़ियती पैगामात और गमों के इजहार का सिलसिला शुरू हो गया। मौलाना के पसमानदिगान में एक बेटा और 2 बेटियां हैं। मरहूम हल्लौर के रहने वाले थे और इब्तिदाई तालीम हल्लौर और फैज़ाबाद वाक़ वसीक़ा अरबी कॉलेज से हासिल करने के बाद लखनऊ वाक़ मदरसे नाज़मिया का रुख किया था। यहाँ मरहूम के असातिज़ा में सरकार मुफ्ती आज़म हिंदी मुफ्ती सैयद अहमद अली साहब, आली जनाब मौलाना सैयद हाशिम साहब, आली जनाब मौलाना सैयद अय्यूब हुसैन साहब, आली जनाब मौलाना सैयद रसूल अहमद साहब और आली जनाब मौलाना अबरार हुसैन साहब पारवी शामिल रहे, जबकि आपके हम जमात आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन, आयतुल्लाह सैयद मौलाना बाक़िर नक़वी, हुज्जतुल इस्लाम मौलाना सैयद इब्न हैदर और डॉक्टर कल्बे सादिक साहब जैसी शख्सियतें रहीं। उन्होंने जदीद तालीम के लिए लखनऊ और मुंबई यूनिवर्सिटी का इंतखाब किया और एक मशहूर आलिम दीन होने के साथ साथ एक मोतबर अदीब व शायर की हैसियत से भी जाने गए। मरहूम कई समाजी, तालीमी और मजहबी इदारों के रूह रवां, सहाफ़ी, माहिर तालीम होने के साथ साथ गरीबों की तालीम और माशी मदद के लिए हमेशा आमादा रहते। उन्होंने कई किताबें तख्लीक की जिनमें मलकुश शौराए फ़ारसी, हाफिज़ और ईरान, बयान अपना, अफ्रीका, सुर्ख़ सियाह, चश्मा आफ्ताब और इमाम खुमैनी वग़ैरह को काफ़ी शोहरत मिली।
شیعوں کے تعلیم میں مددگار سب سے بڑا ادارہ انجمن وظیفہ سادات مومنین کے برسوں تک صدر رہے اور اس کے ذریعے نہ جانے کتنے بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا، ساتھ ہی انجمن کی توسیع میں بھی اہم کردار نبھایا۔ اس کے علاوہ خوجہ مسجد ممبئی میں امام جمعہ کے فرائض انجام دیے، کئی برسوں تک ریڈیو ٹی وی میں تقاریریں کی، اخباروں میں برابر مقالے لکھے، نیز خود اپنا اخبار صداقت کے نام سے نکال کر سماج کی آواز اٹھانے کے لیے میڈیا ہاؤس بھی قائم کیا۔ مرحوم کو ملی و قومی خدمات کے اعتراف میں کئی اعزاز سے نوازا گیا، جس میں زینبیہ ایوارڈ ممبئی، شہید متحری ایوارڈ ایران، امیر المومنین ایوارڈ جیسے اعزاز قابل ذکر ہیں۔ مولانا حسن عباس فطرت مرحوم کے انتقال پر ان کے رفقا و مشاہیر زمانہ کے تاثرات کو بھی اودھنامہ نے اہتمام کے ساتھ شائع کیا ہے، جو ہمارے رفیق کار ڈاکٹر ہارون رشید کی آواز میں ناظرین کی پیش خدمت ہے۔ مولانا حسن عباس فطرت کے انتقال پر مشاہیر، علماء، ادباء اور دانشوروں کے تعزیتی تاثرات اور پیغامات بھی اودھنامہ نے شائع کیے ہیں۔ آیت اللہ سید حمید الحسن نے کہا ہے کہ ادیب، خلیق اور عزیز رفیق کی رحلت ایک عظیم صدمہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ حجت الاسلام مولانا حسن عباس فطرت کا انتقال میرے لیے ایک بہت بڑا سانحہ ہے۔ مرحوم نازمیہ میں ہمارے ساتھ درجہ عالم سے شریک ہوئے اور ممتاز افاضل تک ہمارے ساتھ رہے۔ ہماری جماعت کے سبھی افراد بشمول آیت اللہ باقر نقوی صاحب، ڈاکٹر قلب صادق، مولانا سید ابن حیدر صاحب اور میرے بڑے بھائی قائم مہدی صاحب ڈپٹی ڈائریکٹر ITRC، سبھی ان کے ہمدرد اور محبوں میں رہے۔ اپنے اساتذہ کے نزدیک بھی وہ نہایت مقبول تھے۔ مرحوم اچھے خطیب اور مقرر ہونے کے ساتھ ساتھ خلیق اور خوش کردار تھے۔ یہی سبب ہے کہ ان کے انتقال کی غم کی چادر نے پورے عالم اسلام کو ڈھانپ لیا ہے۔ اردو کے ممتاز ناقد پروفیسر شارب رضولوی نے کہا کہ مولانا حسن عباس فطرت صاحب ایک اہم ادیب اور روشن خیال عالم دین تھے۔ انہیں عربی، فارسی، اردو اور کئی زبانوں پر مکمل دسترت حاصل تھی۔ انہوں نے جو کتابیں لکھی وہ مختلف زبانوں سے تعلق رکھتی ہیں، جن میں اہم کتاب ملک الشعراء فارسی ہے، جس میں انہوں نے ان تمام شعراء کی خصوصیات اور اہمیت کا جائزہ لیا ہے جنہیں مختلف عہد میں ملک الشعراء کا خطاب حاصل ہوا۔ ان کی ایک اور بہت اہم کتاب حافظ اور ایران ہے، جس میں انہوں نے ایران کے کلچر اور تہذیب کے پس منظر میں حافظ کی شاعری کا جائزہ لیا ہے، نیز سماجی مسائل پر بھی روشنی ڈالی ہے۔ مرحوم روشن خیال عالم اور کشادہ نظر ادیب تھے۔ عالمی شہرت یافتہ فکشن نگار پروفیسر انیس اشفاق نے کہا کہ ادیب، خطیب، عالم اور محقق مولانا حسن عباس فطرت کا انتقال ادبیات اور مذہبیات کا ناقابل تلافی نقصان ہے۔ وہ ایک ایسی نابغہ روزگار شخصیت ہے جنہیں ادبی اور مذہبی علوم پر یکساں قدرت حاصل تھی۔ انہوں نے مختلف موضوعات پر متعدد کتابیں تصنیف کی۔ ان کی گراں قدر اور دیدہ ورانہ تحریروں نے ادب اور مذہب دونوں کے دامنوں کو مالا مال کیا۔ مولانا حسن عباس فطرت کا انتقال ادبیات اور مذہبیات کا ناقابل تلافی نقصان ہے۔ پروفیسر انیس اشفاق نے کہا کہ اردو، عربی اور فارسی جیسی غنی زبانوں میں مولانا کی مہارت اور کمال نے انہیں عالم بے بدل کا درجہ عطا کیا۔ ان کے تبحر علمی کا عالم یہ تھا کہ اردو کے بڑے اور محکم محققوں نے دوران تحقیق عربی اور فارسی کی مشکل منزلوں میں ان سے خاطر خواہ استفادہ کیا اور ان کے ہر حرف کو مستند جانا۔ مولانا کے اسی علمی تعاون نے ان محققین کی تصنیفوں کو درجہ اعتبار عطا کیا۔ مولانا سید جمشید حسین رضوی نے اپنے پیغام میں کہا کہ مولانا حسن عباس فطرت قوم و ملت کے ہمدرد بزرگ عالم دین تھے۔ ان کی وفات حسرت یاس تمام ملت شیعہ کے لیے غم کا باعث ہے اور ان کی رحلت قوم کا عظیم خسارہ ہے۔ مولانا سید محمد جابر جوراسی نے اپنے تعزیتی پیغام میں کہا ہے کہ اس اطلاع نے کہ مولانا حسن عباس فطرت پونا اس دنیا میں نہیں رہے سخت دلی صدمہ پہنچایا۔ مرحوم قوم کے ایک ایسے اہل قلم تھے جن کی پختہ اور شگفتہ تحریروں کا بدل فی الحال کوئی نظر نہیں آتا۔ مجل اصلاح سے انہیں خصوصی دلچسپی تھی۔ زمانہ ذوف و عدالت میں بھی کچھ نہ کچھ لکھتے رہتے تھے۔ اسی ماہ سیام کے دوران بھی انہوں نے فون کیا تھا، جس سے ان کی نقاہت اور ذوف کا تو اندازہ ہوا، لیکن یہ اندازہ نہیں تھا کہ وہ ماہ سیام کے رخصت ہونے سے پہلے ہی خود رخصت ہو جائیں گے۔ شب جمعۃ الوداع آسود لحد ہو گئے۔ معبود مرحوم کے درجات بلند فرمائے، آمین۔ سابق ڈپٹی ڈائریکٹر انفارمیشن اور نیا دور کے ایڈیٹر رہے ڈاکٹر وجاہت حسین رضوی نے اپنے تعزیتی پیغام میں کہا کہ مولانا حسن عباس فطرت نے اپنے وطن ہلور کا نام پوری دنیا میں روشن کیا ہے۔ ان کی علمی، ادبی اور صحافتی کے ساتھ ہی سماجی خدمات نے نہ صرف ان کا بلکہ پورے ہندوستان کے نام کا پرچم پوری دنیا میں لہرایا ہے۔ ڈاکٹر رضوی کا کہنا ہے کہ میں ان کے کافی قریب رہا ہوں۔ وہ قوم کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے تھے اور بہت کچھ کیا بھی۔ ان کے انتقال سے کافی کچھ رہ گیا جو پورا ہونا مشکل ہے۔ وہ ہمیشہ لوگوں کے دلوں میں رہیں گے۔
सैयद आइनुर रजा सेक्रेटरी नशर इशात अंजुमन वजीफा सादात मोमिनीन ने अपने पैगाम में कहा है कि इंतहाई अफसोसनाक खबर मौसूल हुई कि बुजुर्ग आलिम, मोतबर दानिश्वर और अदीब, बेबाक और बेलाग सहाफ़ी, दर्जनों किताबों के मुसन्निफ, मुतरजिम, हद दर्जा बुज़ला संज और हमदर्द, मुख्तलिफ इदारों के रूह रवा, हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना हसन अब्बास फितरत, साबिक़ सदर अंजुमन वजीफा सादात मोमिनीन, इमाम जुमा पूना ने दाई अजल को लब्बैक कहा। हम बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में मरहूम मग़फ़ूर के उलू दर्जात की दुआ करते हैं। मौलाना मौसूफ अंजुमन वजीफा सादात मोमिनीन के साबिक़ सदर व मनसबी मेंबर नीज सरगर्म कारकुन और कारकुन कमेटी मेंबर थे। इनके अलावा मौलाना मकबूल अहमद, मौलाना इब्न हसन एमलवी, मौलाना मंदर सादिक, मौलाना शमशेर अली मुख्तारी, मौलाना मुराद रजा, मोहम्मद हसनैन बाकरी, डॉक्टर मौलाना सैयद शहवार हुसैन नकवी, मौलाना जाहिद हुसैन अलीगढ़ और सैयद इकबाल रिजवी शारिफ दोहा कतर के तासुराती पैगाम को भी अवधनामा ने खुसूसी तौर से शाये किया है। और अब जिलों से अवधनामा की खुसूसी रिपोर्ट। पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि पर ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के सदस्य डॉक्टर बख्तियार उस्मानी ने लोगों के बीच जाकर मास्क, हेड कवर, ग्लव्स, सैनिटाइजर आदि का वितरण किया। कोरोना योद्धा की अहम भूमिका निभाने वाले प्रशासनिक अधिकारियों, पत्रकारों एवं स्वास्थ्य विभाग से जुड़े लोगों को युवा समाज सेवी शरद यादव के द्वारा जिलाधिकारी टांडा, अभिषेक पाठक व क्षेत्राधिकारी अमर बहादुर सिंह की मौजूदगी में अंग वस्त्र व कोरोना वॉरियर्स का सर्टिफिकेट देकर सम्मानित किया गया। अलविदा जुमा और ईद उल फितर को लेकर अधिकारियों ने ईदगाह कमेटी, मस्जिद, मदरसे व नगर के जिम्मेदार लोगों के साथ बैठक की। अधिकारियों ने कोरोना को हराने के लिए ईद का त्योहार घरों के भीतर रहकर ही मनाने का आह्वान किया। युवराज दत्त महाविद्यालय के एसोसिएट प्रोफेसर एवं राष्ट्रीय सेवा योजना प्रभारी डॉक्टर सुभाष चंद्रा ने टैगोर इकाई के स्वयं सेवक सौरी मिश्रा व ईशांग रस्तोगी के सहयोग से कोरोना महामारी के संक्रमण से बचाव के लिए ग्राम भगवतीपुर को सैनिटाइज कर गाँव के वृद्धजनों, दिव्यांगों, बच्चों एवं सभी पुरुष एवं महिलाओं को मास्क वितरित किया। कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के चलते सैकड़ों की संख्या में घर लौट रहे प्रवासी भारतीयों की रास्ते में हुई मौत और वर्तमान परिस्थितियों के मद्देनजर ईद का पर्व लोगों को अपने घरों में रहकर सादगी से मनाना चाहिए। ये विचार समाजवादी पार्टी यूथ ब्रिगेड के निवर्तमान प्रदेश सचिव दानिश इमाम ने कही। जैसे जैसे गर्मी बढ़ रही है, देश के कई हिस्सों में पानी की समस्या विकराल रूप धारण कर रही है। लातूर जैसे कई जगह तो पानी की कमी की वजह से हालात अत्यंत भयावह हो रहे हैं, लेकिन हम हमेशा यही सोचते हैं बस जैसे तैसे गर्मी का सीजन निकल जाए, बारिश आते ही पानी की समस्या दूर हो जाएगी और यह सोचकर जल संरक्षण के प्रति अपनी बेरुखी अपनाए रहते हैं। उक्त बातें शोधार्थी छात्र अर्थशास्त्र विभाग एवं वरिष्ठ छात्र नेता अभिषेक सिंह पटेल ने जल संरक्षण पर आधारित अपनी पत्रिका पथगामिनी के तृतीय संस्करण के विमोचन के दौरान कही। सोनभद्र में भारतीय अटल सेना राष्ट्रवादी की तरफ से ओबरा सोनभद्र में ओबरा सीओ भास्कर वर्मा, थाना अध्यक्ष शैलेश राय एवं ओबरा थाना एसआई कृष्ण अवतार सिंह को भारतीय अटल सेना राष्ट्रवादी के प्रदेश महामंत्री राजेश जिंदल एवं प्रदेश मीडिया प्रभारी संतोष सिंह ने प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया। अलीगढ़ के छर्रा थाना क्षेत्र के धनसारी गाँव में खेत की मेड़ को लेकर दो गुटों में जमकर लाठी डंडे चले, इससे 10 लोग घायल हुए हैं। मारपीट का वीडियो भी वायरल हो गया, जिसके बाद हरकत में आई पुलिस ने घायलों का मेडिकल कराया है और जांच पड़ताल शुरू की है। आजमगढ़ जिले में कोरोना वायरस के 15 नए मामले सामने आए हैं। जिलाधिकारी एनपी सिंह और सीएमओ डॉक्टर एके मिश्रा ने इसकी पुष्टि की है। जिले में संक्रमितों की संख्या 30 पहुंच गई है। कानपुर में भारतीय जनता पार्टी गोविंद नगर विधानसभा क्षेत्र के विधायक सुरेंद्र मैथानी द्वारा गोविंद नगर विधानसभा वार्ड 25 रावतपुर थारो बस्ती में भारत सरकार के आयुष मंत्रालय द्वारा प्रमाणिक होम्योपैथिक दवा और सैनिक एल्बम 30 इम्यूनिटी बूस्टर कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए आज कई बस्तियों में वितरण किया। हर खित्ते उर्दू से हमको नजर आता है, दुनियाए सहाफत का मीनार अवधनामा।